साल हो गया है, अल्लाह ने मेरी बेटी फातिमा के साथ तुम्हारा निकाह पढ़वा दिया। सुभान अल्लाह। हजरत अली से निकाह हो गया और हजरत अली जब निकाह करके ब्याह करके लेके गए तो दान दहेज में क्या मिला ये मैं कल बताऊंगा। हजरत अली फातिमा को लेकर अपने घर गए ना तो घर का सारा काम फातिमा करती और बाहर का सारा काम हजरत अली करते। यहूदी के बागीचा में खजूर का बागीचा था और खजूर के बागीचे में हजरत अली मजदूरी करते थे 1.5 से 2 घंटा या 2.5 घंटा। हजरत अली जब काम करके फारिग हुए ना तो मजदूरी के तौर पर यहूदी ने 2 झोला हजरत अली को मजदूरी में खजूर दिया। हजरत अली ने दोनों झोला उठाया, कांधे पर रखा और जाना शुरू किया। तो यहूदी ने कहा अली थोड़ा वक्त अभी और बाकी है, थोड़ा एक्स्ट्रा कर लो तो एक्स्ट्रा पेमेंट मिल जाएगी, मजदूरी मिल जाएगी। हजरत अली ने कहा मुझे ज्यादा की जरूरत नहीं, 2 थैली हो गई है, 1 थैली को मेरे घर वाले खाएंगे और 1 थैली को मदीना के गरीब लोगों में तकसीम करूंगा। सुभान अल्लाह। तो इस यहूदी ने कहा अली थोड़ा सा ज्यादा कमा लोगे तो जायज कमाने में तो कोई हर्ज नहीं। कोई हर्ज है क्या भाई बोलिए? कोई जायज रुपया पैसा कमाए तो कोई हर्ज है क्या? जायज कमाई में कोई हर्ज है? कोई पकड़ है? शरीयत की कोई पाबंदी है? कुछ पाबंदी नहीं है। जो जायज कमाई करे उसको इबादत में गिना गया है। हजरत अली से यहूदी ने कहा कि अगर थोड़ा जायज कमा लोगे तो तुम्हारे कल के लिए काम आ जाएगा, जरा बचा करके रख लेना। अली ने इरशाद फरमाया कान खोल करके सुन लो, कल आने वाले दिन में जो रब जिंदगी देगा वही रिस्क भी अदा करेगा। आने वाली जिंदगी जो देगा वही रिस्क अदा फरमाएगा, मुझे कल के लिए बचाने की जरूरत नहीं। फिर यहूदी ने कहा कि थोड़ा और कर ही लो, जायज कमा लोगे तो कोई पकड़ नहीं। तो हजरत अली का जवाब सुनो। आज का इंसान, आज का आदमी सोचता है मिले पैसा चाहे मिले जैसा, आए पैसा चाहे आए जैसा। आज का मुसलमान ऐसा सोचता है। हजरत अली से यहूदी ने कहा जायज कमाने में कोई हर्ज नहीं है। हजरत अली फरमाते हैं कि नाजायज कमाओगे, हराम कमाओगे तो अजाब होगा, जायज कमाओगे तो हिसाब होगा। अली को ना अजाब देने की ताकत है और ना हिसाब देने की ताकत है। सुभान अल्लाह। अली ना हिसाब दे सकता है ना अजाब सह सकता है, इसलिए मुझे ज्यादा की जरूरत नहीं, यही 2 थैली काफी है। हजरत अली ने कभी जखीरा अंदोजी न किया, कभी जमा न किया। हजरात आप बड़ी तकलीफ से आते हैं, इमाम साहब ने हमें हुक्म दिया बस 12 बजे तक तकरीर करना है, 12:10 हो गया है, उसी हिसाब से तकरीर बंद कर देनी चाहिए। बोलो बंद कर दें कि चालू रखें? आपकी सुने कि इमाम साहब की सुने? बताइए तो है। हम खुद ही बता दें इमाम साहब की तकबीर पर तकबीर कहो। और इमाम साहब ने हमें मशवरा दिया कि लोग आते नहीं, आप लेट करते हैं तो लोग और लेट आते हैं। आज से आप जल्दी खत्म करेंगे ना, कल से लोग जल्दी आएंगे। बोले खत्म करें तो इमाम साहब से कहिए कि हजरत थोड़ा परमिशन दीजिए, हजरत को 2 वाक़या और सुनाना है। कहिए आप लोग, कहिए इमाम साहब से, क्योंकि यहाँ के इमाम साहब ये हैं, यहाँ के इमाम साहब यहाँ ये हैं, तो इनकी परमिशन चलेगी। हजरत इजाजत है? सुभान अल्लाह। हजरत ने इजाजत दे दी, मगर बस एक वाक़या, आप हजरत जल्दी आए, कुर्सियाँ खाली न रहे जब मैं बैठूं। देखिए ये बातें आपको हर कोई नहीं बता सकता, बड़ा पढ़ना पड़ता है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। ये सारे वाक़यात अलग अलग किताबों में मज़कूर होते हैं, अलग अलग रिसाला जात में ये किताबों में मज़कूर होते हैं। हम पढ़ने वाले दिन भर पढ़ते हैं, चुन चुन करके बागीचा से फूल तोड़ करके लाते हैं। सुभान अल्लाह। आप इतने सस्ते में सुन के चले जाते हैं और आते हैं लेट और जाने क्या क्या सोचते रहते हैं। हम आपको इतनी बेहतरीन बातें सुनाते हैं, यहाँ बैठकर बोलने और यहाँ खड़े होकर तकरीर करने के लिए ना अच्छों को सोचना पड़ता है। इल्म ज़रूरी नहीं है, यहाँ खड़े होकर बोलने के लिए हिम्मत और ताकत की ज़रूरत होती है। कोई पढ़ा लिखा कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ खड़े होकर के 1 घंटा बोल दे। जिस पर खुदा की रहमत होती है वही बोल पाता है। सुभान अल्लाह। वापस से बोलो ना सुभान अल्लाह। सरकार शबे मेराज रब की बारगाह में गए ना, तो सरकार एक कमरे में दाखिल हुए और एक संदूक को खोला ना, तो वहाँ एक संदूक के अंदर सरकार ने एक जुब्बा देखा। जुब्बा अर्ज करते मौला अगर इजाजत हो तो ये जुब्बा मैं ले लूँ? इजाजत हो तो ये जुब्बा मैं लेना चाहता हूँ, क्या ले लूँ? तो
تو سرکار کے سوال پر رب نے ارشاد فرمایا محبوب مجھے پتا ہے لے کر تو جائے گا کسی نہ کسی کو تحفہ ہی دے گا، کسی کو تجھے تحفہ ہی دے گا، خود استعمال تو نہیں کرے گا۔ ابھی عرض کرتے یا رسول اللہ یہ تو پھر تیرا کرم ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، کہاں لے جاؤ؟ سرکار شب معراج ایک جبہ لے کر کے آئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا محبوب او محبوب یہ جبہ لے تو جا رہے ہو مگر ایک بات یاد رکھنا، جس کو بھی تحفہ دینا تو اس کو تحفہ دینا جو میرے راز تک پہنچ جائے۔ سبحان اللہ، جو میرے راز تک پہنچ جائے۔ شب معراج میں یہ راز کی بات رب نے حبیب سے کی کہ حبیب یہ راز ہے، جبہ لے جا کر کے اس کو ہی دینا جو میرے راز تک پہنچ جائے۔ سرکار تشریف لائے، صدیق اکبر کو بلایا، صدیق آؤ یہ جبہ معراج کی رات میں رب کی بارگاہ سے لایا ہوں، اگر یہ جبہ میں تجھے دے دوں تو تم کیا کرو گے؟ حضرت صدیق اکبر عرض کرتے یا رسول اللہ اگر یہ جبہ مجھے مل گیا نا تو ساری دنیا کو اس جبہ کی برکت سے میں سچا بنا دوں گا، صداقت کا سبب پڑھا دوں گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت صدیق اکبر نے کہا، صدیق اکبر کے جواب پر سرکار نے ارشاد فرمایا صدیق تیرا جواب مجھے پسند آیا مگر تو اب تک رب کے راز کو نہیں پایا۔ سبحان اللہ، اب تک رب کے راز تک تو نہیں پہنچا۔ صدیق اکبر چلے گئے، فاروق اعظم کو بلایا، فاروق یہ جبہ میں نے رب کی بارگاہ سے لایا ہے، یہ جبہ اگر تجھے میں دے دوں تو جبہ لے کر کرو گے کیا؟ فاروق اعظم عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اگر آپ نے مجھے یہ جبہ دے دیا تو میں ساری دنیا کو عدالت کا سبق پڑھاؤں گا، انصاف کا بول بالا کر دوں گا۔ سبحان اللہ۔ سرکار نے فرمایا تمہارا بھی جواب کمال کا جواب ہے مگر رب کے راز کو نہ پہنچ سکے ہو، جاؤ عثمان غنی کو بھیجو۔ عثمان غنی آئے تو سرکار نے فرمایا عثمان یہ جبہ رب کی بارگاہ سے مجھے تحفہ ملا ہے، میں تجھے تحفہ دے دوں تو تم اس جبہ کو لے کر کیا کرو گے؟ تو حضرت عثمان غنی نے کہا حضور یہ جبہ اگر آپ نے مجھے دے دیا تو اس جبہ کی برکت سے ساری دنیا میں حیا اور شرم کی جو ہے تعلیم دوں گا، سارے جوانوں کے سر پر، جوان ماں بہنوں کے سر کے اوپر میں دوپٹہ کی تعلیم دے دوں گا۔ سرکار نے فرمایا تمہارا بھی جواب پسند آیا مگر رب کے راز کو نہ پہنچ سکے، جاؤ علی کو بھیجو۔ حضرت علی تشریف لائے، سرکار ارشاد فرماتے علی یہ جبہ اگر میں تجھے دے دوں تو تم کیا کرو گے؟ حضرت علی عرض کرتے یا رسول اللہ اگر یہ جبہ مجھے مل گیا تو میں ساری کائنات کے مخلوق کے عیبوں پر پردہ پوشی کر دوں گا، پردہ پوشی کر دوں گا، عیبوں کو ڈھک دوں گا۔ سرکار نے مسکرا کر کے حضرت علی کے پیشانی کو بوسہ دیا اور ارشاد فرمایا علی ہاں تم رب کے راز کو پہنچ چکے ہو۔ یہ راز ہے جو شب معراج دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا، اٹھے جو قصرے دنا کے پردے، کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، وہاں تو جا ہی نہیں کوئی کہ نہ کہہ کے نہ کھے۔ ارے تھے حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے، ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے، عجب گھڑی تھی وصل فرقت، جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے، جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے۔ ایک رب کا راز یہ ہے کہ اللہ کو پردہ